शाद आरिफ साहब, मैं इसको एहसान मानूं आपका, मतलब एक ही बात में बहुत सारे सवालात आपने उठा दिए हैं। मतलब एक आपका था जो आपके निगोशिएशन हो रही है बिटवीन दी पॉलिटिकल पार्टीज, वो था मुज़ाकरात क्या होगा, किस तरह होंगे, और फिर उसके बाद आप आगे इस पे जो पाबंदियां लगा दी गई हैं, जो कतगन लगा दी गई हैं पाकिस्तान पे, या लगाने की कोशिश की जा रही है। अब ये है कि आपका ये नया एक शोशा शुरू हो गया कि जी इसको आप देखें, जो आपके न्यूक्लियर मामलात हैं उनको भी निशाना बनाया जा रहा है। तो मेरी मेरी राय इसमें बड़ी मुख्तलिफ है। अच्छा। या जहाँ तक आपने हुकूमत का एक इशारा किया ना हुकूमत की तरफ, क्या उनमें अहलियत है, तो ये सवाल आपको मुझसे नहीं करना चाहिए, ये सवाल आपको आवाम से करना चाहिए कि एक साल गुजरने के बाद कितनी अहलियत थी कि आपने आवाम के मसाइल को, आवाम की तकलीफों को, आवाम के दुखों को, उनका मदावा अगर आपने कर लिया तो आप आगे भी कर जाएंगे। एक बात तो ये आपको मैं शेख साहब, एक तो ये मुस्लिम लीग नून आपकी जमात है, दूसरा आप अवामी आदमी हैं, ये बेहतर तो अक्कासी आप कर सकते हैं, बेहतर नुमाइंदगी आप कर सकते हैं। तो आप बताइए कितनी कामयाब रही हुकूमत? मेरे ख्याल में शायद आप आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, मेरी बात आपने सुनी नहीं है जी। तो मैंने उससे अपनी इस बात में एक बड़ा एक मुफस्सल सा बयान अर्ज कर दिया कि हर किसी की, अब मेरी भी देखिए, मैंने 16 साल खिदमत की आवाम की, लेकिन उनको पसंद नहीं आई, उन्होंने रद्द कर दिया। इसका मतलब मेरे में अहलियत नहीं थी, मैं उनकी उमंगों, उनकी मंशा के मुताबिक काम नहीं कर सका, इसलिए उन्होंने मुझे नहीं समझा कि मैं इस काबिल हूं कि मुझे ये किया जाए। तो इसलिए हर किसी की अहलियत का अंदाजा उसकी कारकर्दगी से कराया जाता है, और एक साल बहुत होता है, और एक साल में आपको बहुत सारे मामलात को तय कर लेना चाहिए था। अब एक बुनियादी बात की तरफ आप, वो मैं बाद में करूंगा, आप एक मुज़ाकरात की बात कर लीजिए। मुज़ाकरात, जरा एक बात ज़हन में रखें, इन मुज़ाकरात में कौन शामिल है? क्या शहबाज शरीफ शामिल है इसमें? क्या इमरान शामिल है इसमें? क्या फजल रहमान साहब शामिल है इसमें मुज़ाकरात में? क्या आसिफ जरदारी शामिल है? नहीं है। कमेटी बना दी गई, और जिस काम को नहीं करना होता ना उसको कमेटी बना देते हैं, चलिए कमेटी खेलते रहते हैं, और इसका नतीजा क्या निकलेगा? कुछ भी नहीं। जब आप बात करेंगे फिर कहेंगे कि हम अपनी मर्जी क़यादत से पूछ लें, वो अपनी क़यादत से पूछेंगे, आप अपनी क़यादत से पूछेंगे। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि आपने अगर कोई मुज़ाकरात करने हैं तो उसका एजेंडा तय होता है। पहले आप एजेंडा तय कर लीजिए कि आपने किस एजेंडे पे काम करेंगे। उसकी मुख्तसर सी बात मैं आपको बता दूं, क्या उस एजेंडे में शामिल है कि जो पाकिस्तान पे प्रेशर डाला जा रहा है उसको आपने कैसे सामना करना है, एक बात। दूसरा, क्या आपने इस मुल्क में बढ़ती महंगाई को कैसे रोकना है, एजेंडा का दूसरा हिस्सा। तीसरा, क्या आपने अवाम की फलाह के लिए कैसे काम करना है, मिलके काम करना है और मिलके उनकी फलाह करनी है, ये तीसरा शिक आपकी एजेंडे की। चौथा, क्या आप ये समझते हैं कि पाकिस्तान में जो बिजली के बिल, गैस के बिल और जो आपके यूटिलिटीज बिल है उन पे आपने कैसे काबू पाना है, ये एजेंडे का चौथा हिस्सा। पांचवा हिस्सा, आपने इस मुल्क की मईशत को कैसे दुरुस्त करना है, ये बड़ा अहम एजेंडे का हिस्सा होना चाहिए। छठा हिस्सा आपका ये होना चाहिए कि आपने इस मुल्क को कैसे मजबूत करना है, आपने दहशतगर्दों से कैसे निजात हासिल करनी है, ये आपके एजेंडे के नुकात होना चाहिए। अब मैं बहुत सारी बातें भूल गया हूँगा और नहीं याद नहीं होंगी मुझे, उम्र का तकाज़ा। वो तो शेख साहब पहले तो मामला ये था कि हुकूमत और अपोजिशन के बैठने में बहुत मसाइल थे, अब वो खुदा करके बैठे हैं। 2 तारीख को अपोजिशन ने अपना चार्टर ऑफ डिमांड पेश करना है, तो ये जो पेशरफ्त हो रही है इसको तो खुशाइंद करार दिया जा सकता है। कम से कम बैठ तो गए जो एक दूसरे को सामना नहीं करते थे। आपने देखिए, मैं आपको, जब भी आपको चीज सुनते हैं पहले आप उसका देखते हैं कि एजेंडा कौन सा है, क्या उसमें एजेंडे में है क्या। अगर उसमें तो हुकूमत पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट तो नहीं है, उसके पास जुडिशियल पावर तो नहीं है। आप मतलब ये मतलब समझने की बात है। आपके ख्याल में जो शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि इस मुज़ाकरात से कुछ नहीं निकलना, बस ये वक्त गुजारी है, तो आप भी यही समझते हैं कि ये वक्त गुजारी है? क्योंकि मुज़ाकरात जो हैं आसिफ जरदारी, इमरान खान, नवाज शरीफ और जरदारी साहब को बैठ के करने चाहिए, तो फिर ही कोई नतीजा। इसमें एक
ارشاد میں ایک اگر میں غلط نہیں کہہ رہا ارشاد عارف ہی بول رہے ہیں نا آپ؟ جی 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 بالکل نہیں ہو سکتا کہ جی جو ملٹری کورٹ ہی صحیح اس میں جو مقدمہ چل رہا ہے اس کو اس لیے روک دیا جائے کہ ہم مذاکرات کرنے والے ہیں. جناب میں یہی تو آپ سے کر رہا ہوں, سمجھنے کی کوشش کر لیجیے. اب تھوڑی سی بات میری کو سمجھ جائیں گے تو میرے لیے بہتر ہو جائے گا. کیا میں آپ سے سمجھ جاؤں گا, کچھ سمجھ کے چلا جاؤں گا یہاں سے آپ سے؟ ٹھیک. شیخ صاحب یہ بتائیں کہ اب یہ ساری سچویشن ہے, نواز شریف صاحب اس ساری صورتحال میں, حکومت بھی مسلم لیگ نون کی ہے, وہ خاموش ہیں, نہ کوئی عوامی رابطہ مہم ہے, نہ کوئی میڈیا ٹاک ہے, نہ وہ پبلک سے مخاطب ہوتے ہیں. ان کی خاموشی کی وجہ کیا ہے, اور یہ خاموشی کیا ان کو پولیٹیکلی فائدہ دے رہی ہے؟ میں نے سنا ہے, پڑھا بھی ہے, سنا بھی ہے کہ جو بڑے عقل مند اور ذہین اور ذہین لوگ ہوتے ہیں وہ خاموش رہتے ہیں, وہ بولتے کم ہیں. کم بولنے والا شخص جو ہے بہت عقل مند ہوتا ہے. شاید وہ اسی اصولوں پہ کاربند ہے. میں تو نہیں سمجھ سکتا, میں اس خاموشی کے راز کو نہیں سمجھ پایا. پہلے جب وہ بولتے تھے تو وہ عقل مندی کی وہ سطح نہیں تھی جو اب ان کو ماشاء اللہ میسر ہے. اچھا یہ فرمائیں کہ ایک یہ نہ بولنا اور یہ نہ ملنے والی بات ہے. خرم دستگیر صاحب وفاقی وزیر دفاع رہے, وزیر تجارت رہے اور کئی اہم پوسٹوں پر رہے. انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ جی میں 1 سال سے کوشش کر رہا ہوں, پیغام دے رہا ہوں, میاں صاحب مجھ سے ملتے ہی نہیں ہیں. تو آپ نے بھی کوئی ایسی کوشش کی ملنے کی الیکشن کے بعد, الیکشن سے پہلے, اور انہوں نے کوئی وقت دیا آپ کو؟ آپ نے انٹرو میں یہ کہا تھا کہ سینئر رہنما نہ کھا کریں, سینئر سٹیزن کہہ دیا کریں تو مجھے زیادہ اچھا لگے گا. میں کوئی ایسا دروازہ سوائے اپنے اللہ کے, میں کوئی ایسا دروازہ نہیں کھٹکھٹاتا جہاں سے مجھے یہ ہو کہ یہاں سے مجھے انکار ہوگا. اچھا. میں فقیر آدمی ہوں یار, میں اپنے حال میں مست رہتا ہوں. میرے نام کو بھی جانتے ہیں, میرے کام کو بھی جانتے ہیں. جس دن میری ضرورت ہوگی, کیونکہ ابھی میری ضرورت نہیں ہے نا. دستگیر صاحب تو بادشاہ آدمی ہے یار. میں عرض کر رہا ہوں کہ میری جس دن ضرورت ہوگی تو مجھے یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, مجھے خود بہت یاد کر لیا کرے گا. کیونکہ اب میں کوئی جیتا ہوا آدمی تو نہیں ہوں. میرے ووٹ کی ضرورت نہیں ہے, میرا ووٹ نہیں ہے, میری سپورٹ نہیں ہے. میں کوئی ان کے لیے کوئی ایسا کارنامہ انجام نہیں دے سکتا, میں ان کو ان گڑھوں سے باہر نہیں نکال سکتا. تو یہ ان کی اپنی سوچ ہے. روہیل صاحب آپ کی سیاست ہے جی, ہاں جو عباس صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ایک سیاست ہے, آپ کا ایک حلقہ ہے, آپ کا ایک اثر رسوخ ہے, آپ کی پارٹی کے لیے خدمات ہیں, تو جب تک آپ ایم این اے ایم پی اے نہ ہوں اس وقت تک قیادت کو آپ کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ روایت ہے یار, یہ سچ ہے, یہ حقیقت ہے اور یہ سچ ہے. اس سچ کو آپ کو ماننا پڑے گا کہ سیاست صرف جیتے ہوئے لوگوں کی ہوتی ہے, کیونکہ ان کے ووٹ کی ضرورت ہوتی ہے نا. دیکھیں میرے مقابلے میں جو شخص جیتا تھا اس کے ووٹ کی ضرورت تھی, انہوں نے آپس میں شامل کر لیا. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ میں آخری شخص ہوں گا جو اس بارے میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے مجھے جانتے ہیں, وہ آج سے نہیں جانتے, ایسا دراز سے جانتے ہیں. ایک شہر کے رہنے والے ہیں. میرا بچپن, میری جوانی, میرا بڑھاپا یہاں پہ گزرا. جب ضرورت ہوگی یاد کر لیا جائے گا تو ٹھیک ہے, دیکھوں گا. لیکن یہ جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں محترمہ مریم نواز صاحبہ, ان کے بارے میں ان کے ایم پی ایز جو خاص طور پر یہ شکایت کرتے ہیں کہ وہ بھی ہمیں ملنا پسند نہیں کرتی. تو ان کی تو ضرورت ہے, یا ان کی بھی اب ضرورت نہیں رہی ہے ایم پی ایز کی بھی؟ دیکھیں جہاں پہ میں ایک پہلی بات تو آپ کو عرض کر دوں, جہاں پہ شخصی جماعتیں ہوتی ہیں وہاں پہ واقعی کوئی ضرورت نہیں. اچھا. کیونکہ آپ ایک شخصیت کے گرد گھومتے ہیں, آپ کو اس شخص کی ضرورت ہے, اس کو آپ کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک. ووٹ لینا تھا لے لیا, گنتی کرنی تھی کر لی, اگلا آپ نے الیکشن لڑنا ہے, آپ ناراض نہیں کر سکتے. آپ کیسے ناراض کر سکتے ہیں؟